बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफगानिस्तान में फाइनल मोमेंट्स आ गए हैं और ये मोमेंट्स बड़े खतरनाक होने जा रहे हैं। अशरफ गनी और अफगान हुकूमत की जानिब से ऐलान हुआ है कि वो तमाम चीज़ों पर बातचीत कंप्रोमाइज़ करने को तैयार है, लेकिन सिर्फ एक चीज़ पर वो किसी सूरत कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं, और वो ये है कि अफगान तालिबान इस्लामी खिलाफत रास्ता के जो निज़ाम है इससे दस्तबरदार हो जाएं तो मामला तय हो सकते हैं। और उधर अफगान तालिबान ने ऐलान कर दिया है कि हमने सारी जिंदगी अमेरिका से लड़ाई ही 19 साल सिर्फ इस बेस पर की थी कि यहाँ पर इस्लामिक हुकूमत कायम होगी, इस्लामिक निज़ाम कायम होगा। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। अल्लाह और उसके दीन का निज़ाम कायम होगा। जब तक ये निज़ाम कायम नहीं होगा अफगानिस्तान में अमन नहीं होगा। लिहाजा जो मर्जी हो जाए हम इस मुतालबे से दस्तबरदार नहीं होंगे। हमें पता है कि अमेरिका के पास, अशरफ गनी के पास दूसरा कोई रास्ता नहीं है, लेकिन हम बता देना चाहते हैं कि हम ए प्लान पर अमल कर रहे हैं, हमारे पास प्लान बी भी है। अगर ये ए प्लान कामयाब ना हुआ, जो कि मुज़ाकरात और मामलात का है, तो फिर हम तख्ता उल्टेंगे और ताकत की मदद से हम इक़्तिदार पर कब्जा करेंगे। क्योंकि अफगान तालिबान का हसूल इक़्तिदार नहीं है, ना उनका अल्टीमेट गोल इक़्तिदार है। हमारा अल्टीमेट गोल है कि यहाँ पर अल्लाह और उसके दीन का निज़ाम कायम होना चाहिए। लिहाजा हम बता देना चाहते हैं कि आपके पास कोई मौका नहीं है। हमने अमेरिका को शिकस्त दी है, उसके इत्तेहादियों को शिकस्त दी है। हम अल्लाह के हुक्म से आपको इस आखिरी मरहले में भी शिकस्त देंगे। लिहाजा हम हर तरह की सिचुएशन के लिए तैयार हैं। किसी गलत फहमी में न रहे अमेरिका, इंडिया या कोई और भी। हमारे पास पूरी पावर है। हम हर तरह इक़्तिदार पर आ सकते हैं ताकत के जरिए, क्योंकि यहाँ पर हमारा अल्टीमेट गोल है कि हमने इस्लाम का निज़ाम कायम हर सूरत करना है। ये इस वक्त की लेटेस्ट डेवलपमेंट है। अभी हाल ही के अंदर एक नेटो की कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट सामने आई है। वो रिपोर्ट बड़ी ही इंटरेस्टिंग है, जिसने पूरे भारत को हिलाया है और दुनिया भर के अंदर खास तौर पर ये जो अरब कंट्रीज को भी अंदाजा हो गया कि ये मामला अब उनके भी हाथ से निकल चुका है। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगान तालिबान अब मोहताज नहीं है, ना वो पाकिस्तान के, ना वो ईरान के, ना वो दुनिया के किसी और के, कि वो उनको पैसा दे। ताकत उनके पास आ चुकी है। वो जैसे इक़्तिदार में आएंगे, अब उन्होंने एक काम सीख लिया है पिछले कई सालों से। वो अफगानिस्तान के अंदर मिनरल्स को निकाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा और एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। इससे वो बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, इतना कमा रहे हैं कि उनके अखराजात पूरे हो जाते हैं। वो जिन इलाकों पर उनका कब्जा है या उनके हाथ में है, वो पूरी तरह उसको मैनेज कर लेते हैं। अगर अफगान तालिबान इक़्तिदार में आ जाते हैं, अमेरिका यहाँ से चला जाता है और वो अपना कोई इस्लाम का निज़ाम लेकर आते हैं, उसके बाद वो पूरी तरह यहाँ से मिनरल्स निकालते हैं, तो ये इतना खतरनाक हो जाएगा कि एक तो ताकत उनके पास आएगी, दूसरा उनके पास पैसा आ जाएगा और वो पूरी दुनिया के अंदर अपना निज़ाम नाफिज करने के लिए तैयार रहेंगे। ये हाल ही के अंदर रिपोर्ट आई है नेटो की। असल मसला अब होने क्या जा रहा है, जो इनको इशू है। देखिए, आप तैयार रहें, ये इस्लाम का निज़ाम इतनी आसानी से कायम नहीं करने देंगे। बुश ने कहा था, तुम कहते हो इस्लाम का निज़ाम, हम तुम्हें कभी कायम नहीं करने देंगे। इनकी जो डीप स्टेट का उनका इशू है, वो असल में पूरी दुनिया के अंदर उन्होंने डेमोक्रेसी इंस्टॉल की है। वो क्या करने जा रहे, ये इस सूरत हाल में जो हाल ही के अंदर अरब कंट्रीज तस्लीम करने वाली, यहाँ पर उन्होंने अरब स्प्रिंग लाना था और वहाँ पर डेमोक्रेसी इंस्टॉल करनी थी। अब असल में अफगान तालिबान दो टोक बात करते हैं। वो कहते हैं जो मर्जी हो जाए, हमें जिसका भी तख्ता उलटना पड़े हम उलट देंगे। यानी उन्होंने क्लियरली कह दिया है कि प्लान बी जो हमारे पास है, यानी 49 किलोमीटर दूर रह गए वो सिर्फ काबुल से, काबुल हाईवे के ऊपर वो पेट्रोलिंग करे, वो जब चाहे उनका तख्ता उलट देंगे अशरफ गनी का। और इसके लिए उनको कोई ज़रूरत नहीं है कि वो कोई दूसरा काम करे, कोई बड़े हंगामे करे। उन्होंने प्लान बी बना कर रखा है। इंडिया का इशू क्या है, इंडिया ने अमेरिका को कहा है कि मेरे स्टेक्स लगे हैं और वो अशरफ गनी को इस वक्त बैक करें। देखिए, नेमतुल्लाह शाह वली की एक प्रेडिक्शन थी कि अफगान कौम पर अल्लाह का फजल होगा, वो जीतेंगे और वो लड़कर जीतेंगे और काफिर रोकेंगे उनको कि कहीं जिहाद उनके मुल्क में ना आ जाए। यही असल मसला है इंडिया को प्रॉब्लम ये है, बार बार वो ये कह रहा है, अफगान तालिबान ने यकीन दहानी करवाई है, लेकिन वो इस चीज़ पर बजिद है कि जैसे ही अफगान तालिबान इक़्तिदार में आएंगे, पाकिस्तान इंडिया से लड़ाई लड़ेगा, उसका एक फ्रंट क्लियर होगा,
تو اس کے بعد وہ افغان طالبان کو الائی بنائے گا، کیونکہ چائنا بھی یہاں پر آ گیا ہے، ماسکو کے ساتھ بھی اس وقت بیک اینڈ پر معاملہ طے ہے، اور روس ان کو ہتھیار بھی دے گا افغان طالبان کو۔ دیکھیے صورتحال کیا ہے، افغان طالبان کے پاس جو منرلز ہیں اب افغانستان کی سرزمین میں وہ چائنا کے ساتھ مل کر نکالے گا۔ اب اگر نیٹو کی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آلریڈی وہ نکال رہے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے بیچ رہے ہیں، 1.6 بلین تک وہ چلے گئے ہیں، یعنی کافی کچھ سالوں کے اندر جو ان کی کمائی ہے، یہ نیٹو کی رپورٹ کہہ رہی ہے۔ تو اس صورتحال میں جب وہ سامنے آئیں گے تو کتنا پیسہ کمائیں گے؟ آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ امریکہ یہاں پہ افیون پوری دنیا کے اندر بیچ رہا ہے۔ اب آپ یہاں سے دیکھ لیں کہ 90% افغانستان سے جاتے، جب ملا عمر کی حکومت آئی تھی اس کے ایک حکم پر کاشت زیرو ہو گئی تھی۔ اس وقت 4 لاکھ لوگ اس کاروبار سے منسلک ہیں، اور اگر وہ کچھ بھی نہ کرے، مثال کے طور پر یہ حرام ہے، وہ اسلام میں اس کو حلال سمجھتے نہیں ہے، وہ آئیں گے اور اس کو بند کریں گے۔ نیٹو الزام لگاتا ہے کہ وہ انلیگلی اس کا بھی کام کر رہے ہیں، لیکن وہ ایک غلط خبر ہے۔ آپ اس صورتحال کے اندر دیکھیے کہ اگر وہ آ کر صرف اسی کو ہی چلا دیں تو اربوں ڈالرز، یعنی اتنا پاکستان کو قرضہ کبھی کوئی نہ دے جتنا وہ ایک سال میں کما سکتے ہیں۔ یہ اصل صورتحال ہے۔ جو CIA یہاں پر افغانستان میں آئی تھی، یہ جو پاکستان کے اندر ان کے ایجنٹس، میڈیا اور یہ کن کو پیسہ کہاں سے جاتا تھا؟ یہیں سے تو پیسہ جاتا تھا۔ یہ فیوم اور تمام چیزیں یہاں سے یہ بیچتے تھے، اور اس کے بدلے میں جو پیسہ آتا تھا وہ ایجنٹس کو دیتے تھے، اور اس سے کام چلتا تھا۔ باقی آفیشلی جو ان کے پیسے آتے رہے ہیں، جو افغان حکومت کے اوپر لگتا رہا یا وہاں پر امریکی فوجیوں، وہ ایک الگ داستان ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ افغان طالبان کے پاس پلان 2 کیا ہے، جس کے لیے پاکستان کو اور پاکستانیوں کو الرٹ رہنا ہے۔ دیکھیے مذاکرات ہوتے ہیں، ناکام تو صرف ایک ہی وجہ سے ہوں گے کہ یہاں پر وہ کہتے ہیں ہم نے اسلام کا نظام۔ اب اس کے بعد صورتحال یہ پیدا ہوگی کہ جیسے وہ اشرف غنی حکومت کا تختہ الٹیں گے تو پوری دنیا میں ہلچل مچ جائے گی۔ یہاں پر یہ کہا جائے گا کہ افغان طالبان پھر وہ کرنے جا رہے کچھ 2 جگہ پہ جعلی دھماکے کر کے تو نام لگا دیں گے کہ جی انہوں نے کیا ہے۔ اس کے بعد پھر ایک نئی صورتحال ہوگی۔ پاکستان چونکہ ان کے ساتھ ہے، چائنا ساتھ ہے، ایران ساتھ ہے، روس ساتھ ہے، تو یہ ان پر بھی چڑھائی کریں گے۔ آنے والے وقت کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے بھارت کی جانب سے بھی، خاص طور پر کہ افغانستان کی عوام کے اندر، اور یہ منظور پشتین ٹائپ ٹولہ جو ہے، ان کے افغانستان میں چونکہ لنکس ہے، ان کو یہ اسلحہ دے کر ان کو کھڑا کریں گے افغان طالبان کے خلاف کہ اگر یہ اقتدار میں آ گئے تو تم لوگ کی عیاشیاں ختم، یہ جو شرابیں، ڈانس اور یہ تمہارے جو پیسہ آتا ہے امریکہ سے، یہ سارا کچھ ختم ہو جائے گا۔ لہٰذا یہ آخری موقع ہے، ان کو شکست دینے کے لیے تم کھڑے ہو جاؤ۔ جب امریکہ 48 ممالک کی فوج و ٹیکنالوجی اور 2200 ارب ڈالرز آفیشلی، ان سب کے باوجود وہ شکست نہیں دے سکا، تو یہ ان کی باقی کیا اوقات ہے؟ افغان طالبان آلریڈی ان کا صفایا کر دیں گے۔ لیکن معاملات یہ ہیں کہ اس وقت بالکل مذاکرات ڈیڈ لاک کی طرف جا رہے ہیں، اور افغان طالبان نے کہہ دیا ہے کہ ان کا بی پلان ریڈی، اور بی پلان یہ ہے کہ 49 کلومیٹر کا سفر طے کر کے غنی حکومت کا تختہ الٹ دینا۔ یہ جیسے ہی تختہ الٹا جائے گا، ادھر سے آپ دیکھیے گا خاص طور پر یورپ میں، امریکہ اور ہر جگہ پر ہلچل مچ جائے گی، پوری دنیا میں کوہرام آ جائے گا، اور انڈیا پروپیگنڈا کرنا شروع کر دے گا، غزوہ ہند ہونے جا رہا ہے، اب یہ ہمارے اوپر آئیں گے، اور سچے جھوٹے کوئی حملے، نام، الزام، یہ سب لگنا شروع ہو جائے گا۔ لہٰذا اس چیز کے لیے آپ تیار رہیں کہ معاملہ اس طرف جا رہا ہے، اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ جو بھی ہوگا، افغانستان میں انڈیا کا بھی صفایا ہوگا، امریکہ کا بھی صفایا ہونے جا رہا ہے، اور یہاں پر اسلامک حکومت قائم ہونے جا رہی ہے۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔